अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, आज हम एक निहायत अहम और सबक आमूज़ मौजू पर बात करने जा रहे हैं, और वो है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नौजवानी का ज़माना और तिजारती सफ़र। नाज़रीन, बचपन और जवानी वो मरहले हैं जो इंसान की ज़िंदगी का रुख मुतय्यन करते हैं। जिस तरह बचपन की बुनियादें मजबूत हों, वैसा ही नौजवानी का किरदार बनता है, और अगर जवानी नेक अखलाक, सदाकत और दयानतदारी के साथ गुजरी हो तो इंसान आने वाली ज़िंदगी में दूसरों के लिए रोशनी का चिराग बन जाता है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नौजवानी भी इसी पाकीज़गी और अज़मत से भरी हुई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन ही से सादिक और अमीन के लक़ब से पहचाने जाते थे, और जब जवान हुए तो आपके अखलाक़ व किरदार की रोशनी और ज़्यादा नुमायाँ हो गई। यही वो दौर है जब आपने तिजारती सफ़र किए, लोगों के साथ मुआमलात में आला दयानत और अमानतदारी दिखाई, और आने वाली उम्मत के लिए एक कामिल नमूना बन गए। लिहाजा आइए आज की वीडियो में हम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नौजवानी के दौर और तिजारती सफ़र के इन मुबारक पहलुओं पर रोशनी डालते हैं और देखते हैं कि हम अपनी ज़िंदगी में इनसे क्या सबक सीख सकते हैं। हिस्सा अव्वल, नौजवानी की सिफ़ात। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नौजवानी का ज़माना निहायत पाकीज़ा और मिसाली था। जिस तरह बचपन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चाई, पाकीज़गी और नरमी के पैकर थे, इसी तरह जवानी में भी ये सिफ़ात मज़ीद निखर कर सामने आईं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का के लोग अल सादिक और अल अमीन के लक़ब से याद करते थे, यानी ऐसा नौजवान जो हमेशा सच बोलता है और हर मामले में अमानतदारी से काम लेता है। इस ज़माने में जब झूठ, धोखा और फरीब आम थे, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सच्चाई और दयानतदारी से सबके दिल जीत लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी फजूल खेलकूद या वक्त ज़ाया करने वाले कामों में नहीं पड़े, बल्कि आप हमेशा संजीदगी, वक़ार और इज़्ज़त नफ्स के साथ ज़िंदगी गुजारते। जवानी का वो वक्त जब अक्सर लोग जज्बात और ख्वाहिशात के पीछे बहक जाते हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे पाकीज़गी, सब्र और नेकी के साथ गुजारा। नाज़रीन, यही वजह थी कि माशरे के बड़े बूढ़े भी आप पर एतमाद करते और हर मुश्किल मामले में आप ही को तरजीह देते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नौजवानी इस बात की अमली मिसाल है कि अगर इंसान बचपन से ही सच्चाई और दयानतदारी को अपना ले तो वो सबका महबूब और मुअज़्ज़ज़ बन जाता है। हिस्सा दूम, तिजारती सफ़र का आगाज़। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का एक नुमाया पहलू उनका तिजारती सफ़र है। बचपन और नौजवानी ही से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तिजारत की तरफ दिलचस्पी थी। मक्का के लोग ज़्यादातर तिजारत ही के ज़रिए रोज़गार कमाते थे, और उसी मैदान में ईमानदारी व दयानत की सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी कम उम्र थे तो अपने चचा अबू तालिब के साथ शाम की तरफ तिजारती काफ़िले में शरीक हुए। यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला सफ़र था। इस सफ़र में भी आपने अपनी संजीदगी, अक्लमंदी और पाकीज़गी से सबको मुतासिर किया। इसी सफ़र में एक अहम वाक़या पेश आया। रास्ते में एक ईसाई राहिब, जिसे तारीख़ में बहीरा के नाम से याद किया जाता है, ने काफ़िले को देखा। उसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर ऐसी रोशनियां और ऐसी निशानियां देखीं जो आम बच्चों में नहीं होती। उसने पहचान लिया कि ये बच्चा मुस्तक़बिल में एक अजीम नबी बनने वाला है। नाज़रीन, ये वाक़या हमें बताता है कि अल्लाह ताला ने बचपन ही से अपने महबूब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत और तरबियत का ख़ास इंतज़ाम फरमाया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक और किरदार की रोशनी इतनी नुमाया थी कि गैर मुस्लिम भी आपकी अज़मत को पहचान लेते थे। यही सफ़र दरअसल इस बात का आगाज़ था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे चलकर तिजारत में हिस्सा लेना है और अपनी सच्चाई व दयानत के ज़रिए दुनिया को ये सबक देना है कि ईमानदार ताजिर सबसे ज़्यादा अल्लाह के करीब होता है। हिस्सा सोम, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का तिजारती काफ़िला। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नौजवानी के दौर में दाखिल हुए तो आपकी सच्चाई, दयानत और आला किरदार की शोहरत पूरे मक्का में फैल चुकी थी। हर शख्स आपको अल सादिक और अल अमीन कहकर पुकारता था। यही वजह थी कि बड़े बड़े ताजिर भी आप पर मुकम्मल एतमाद करते थे।
اسی دوران مکہ کی ایک نہایت معزز اور مالدار خاتون حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا جو تجارتی شعبے میں نمایاں مقام رکھتی تھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیانت اور بھروسے سے متاثر ہوئیں۔ انہوں نے اپنے تجارتی قافلے کو شام بھیجنے کا ارادہ کیا تو اس سفر کی قیادت کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو منتخب کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ذمہ داری نہایت اخلاص اور ایمانداری کے ساتھ قبول کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے اپنے ایک غلام میسرہ کو بھی بھیجا تاکہ وہ آپ کے اخلاق و کردار کا قریب سے مشاہدہ کرے۔ جب یہ قافلہ شام کے بازاروں میں پہنچا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں بھی اپنی سچائی اور بہترین رویے سے سب کو حیران کر دیا۔ نہ صرف تجارت میں غیر معمولی نفع حاصل ہوا بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک معاملے میں عدل و انصاف کا مظاہرہ کیا۔ واپسی پر میسرہ نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو بتایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کے دوران کبھی جھوٹ نہیں بولا، کبھی دھوکہ نہیں دیا اور ہر موقع پر رحم دلی اور امانت داری کا ثبوت دیا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا اس سب سے بے حد متاثر ہوئیں، اور یہی وہ پس منظر تھا جس نے آگے چل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے نکاح کی بنیاد رکھی۔ ناظرین، اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ سچائی اور دیانت ہی وہ اوصاف ہیں جو انسان کو نہ صرف دنیا میں کامیابی دیتے ہیں بلکہ دوسروں کے دلوں میں محبت اور اعتماد بھی پیدا کرتے ہیں۔ حصہ چہارم، نوجوانی کے واقعات سے سبق۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نوجوانی کے یہ روشن واقعات ہمارے لیے بہت سے سبق رکھتے ہیں۔ آئیے چند اہم پہلوؤں پر غور کریں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نوجوانی ہی میں یہ ثابت کیا کہ سچائی اور دیانت انسان کو عزت اور کامیابی عطا کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ آپ پر اندھا اعتماد کرتے تھے اور اپنے قیمتی سامان آپ کے حوالے کر دیتے تھے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا قافلہ اسی لیے سپرد کیا کیونکہ وہ جانتی تھیں کہ آپ کبھی خیانت نہیں کریں گے۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ اگر ہم اپنی زندگی میں بھروسہ پیدا کریں تو لوگ خود ہم پر اعتماد کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نوجوانی میں تجارت جیسے مشکل کام کا بیڑا اٹھایا اور پوری محنت کے ساتھ اسے کامیاب بنایا۔ اس سے یہ سبق ملتا ہے کہ عزت اور روزی ہمیشہ محنت اور کوشش سے حاصل ہوتی ہے، نہ کہ کسی شارٹ کٹ سے۔ تجارت کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ ہمیشہ نرمی اور حسن اخلاق کا مظاہرہ کیا۔ یہ ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ اچھا اخلاق انسان کو بلند کرتا ہے اور دلوں کو جیت لیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نوجوانی کے دور کا سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ کامیابی صرف مال و دولت میں نہیں بلکہ کردار اور اچھے اخلاق میں ہے۔ اگر ہم ان اصولوں کو اپنی زندگی میں اپنا لیں تو نہ صرف دنیا میں عزت پائیں گے بلکہ آخرت میں بھی سرخرو ہوں گے۔ آخری حصہ، اخلاقی سبق۔ ناظرین کرام، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نوجوانی کے یہ مبارک واقعات ہمیں یہ سکھاتے ہیں کہ اصل کامیابی دولت یا شہرت میں نہیں بلکہ سچائی، دیانت اور بہترین اخلاق میں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جوانی ایسے انداز میں گزاری کہ ہر شخص آپ کی امانت داری اور صداقت کا معترف تھا۔ یہی اوصاف آگے چل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی تیاری ثابت ہوئے۔ آج ہمیں بھی اپنی زندگی میں یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا ہم صرف دنیاوی فائدے کے پیچھے بھاگتے رہیں گے یا پھر اپنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنا کر دنیا و آخرت دونوں میں کامیاب ہوں گے۔ آئیے اس ویڈیو کے ذریعے ہم سب عہد کریں کہ ہم اپنی تجارت، معاملات اور روزمرہ زندگی میں صداقت و دیانت کو اپنائیں گے، کیونکہ یہی وہ راستہ ہے جس پر چل کر ہم ایک سچے مسلمان اور کامیاب انسان بن سکتے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نوجوانی کے ان سنہرے اصولوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں قرآن و حدیث پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔